व्यूअर्स हजरात अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस आप तक आसानी से पहुंचे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों और व्यूअर्स हजरात अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो हमारी कुक्कड़ छड्डी पे है। कुक्कड़ छड्डी ये खुद रो पौधा है जो ज़मीन से तकरीबन 1 गज तक बुलंद हो जाता है। ये कुक्कड़ छड्डी का खेत है। पूरे का पूरा प्लाट कुक्कड़ छड्डी से भरा हुआ है। देखिए कितने खूबसूरत है। यहाँ पर इंसानी पाँव नहीं आता, इसलिए ये प्लाट पूरे का पूरा ही कुक्कड़ छड्डी से भरा हुआ है। तो दोस्तों ये वीडियो इसलिए अपलोड कर रहे हैं कि बहुत सारी बूटियाँ इंसानी पाँव से गुरेज करती हैं। इसका पत्ता सरसों के पत्ते से मुशाबिहत रखता है। इसके पत्ते के साथ जब टहनी शुरू होती है तो इसकी टहनी पे बिल्कुल मामूली रुआं होती है। ये जब कदावर होता है तो इसके सिरे पर पीले रंग के फूल खिलते हैं। फूल खिलने के बाद कुछ देर बाद पक जाते हैं और उसमें तुखम भर जाते हैं। ये खुद रो पौधा है। ज़मीन पर खुद बीजने से नहीं उगता। दोस्तों, बुजुर्गों और साथियों और प्यारे अत्तबा इकराम, इस पौधे से बहुत भीनी बदबू सी आती है। पत्ता काट के मसल के सूंघने से बहुत बदबूदार महसूस होता है। प्यारे दोस्तों, ये अपनी अफादियत के लिहाज से बहुत नायाब पौधा है। अफादियत के लिहाज से बहुत कामयाब भी है, कहीं मिलता है। तो दोस्तों और प्यारे अत्तबा इकराम, इस पौधे पर रिसर्च करने से पता चला है कि इसमें अंदरूनी आंतों के ज़ख्मों को बंद करने की बहुत ख़ासियत है। आंतों के ज़ख्मों को ये बंद करता है। आंतों के ज़ख्मों को बंद करने के लिहाज से दौरे हाज़र की मर्ज़ गैस्ट्रो में नायाब पौधा है। तो दोस्तों, बुजुर्गों और साथियों, ये पौधा बवासीर में बहुत कामयाब पौधा है। इसके पत्तों का, इसके जड़ का, इसकी टहनी का पानी निकाल के पानी को पुन छान करके इसमें जराहत, जो एक पत्थर है जिसे संग जराहत भी कहते हैं, उस जराहत के पत्थर के पाउडर को लेके उसमें 1 बोतल पानी
ککڑ چھڈی کا سکھا کر اس کو 20 کلو کی آگ دے دی جائے تو یہ بہت سفید قسم کا پاؤڈر حاصل ہوتا ہے۔ یہ پاؤڈر بواسیر کے زخموں کو بند کرتا ہے۔ بواسیر کے زخموں کو بند کرنے کی وجہ سے اس کے خون کو بھی بند کرتا ہے۔ خون کو بند کرنے سے پودے کی افادیت اور بھی نایاب ہو جاتی ہے۔ پیارے دوستو اور ویورز حضرات، خون میں جتنے پس سیل موجود ہوتے ہیں اس کو پیشاب کے راستے سے صاف کرتا ہے۔ خون کو پروتھرومبین بہت جلدی پورے کرتا ہے تاکہ خون زیادہ بہہ نہ جائے۔ دوستو، بزرگوں اور ساتھیوں، یہ پودا صرف پروتھرومبین ہی نہیں صاف کلیئر کرتا، پروتھرومبین کی طاقت کو بڑھاتا بھی ہے، خون میں ریڈ سیل کو بہنے سے روکتا ہے اور اس کے زخموں کو منجمد کرنے کا سبب بنتا ہے۔ دوستو، بزرگوں، ساتھیوں، یہ پودا بہت کامیاب ہے۔ شروع سردی میں یہ اگتا ہے اور مئی جون کے مہینے میں، اپریل کے مہینے میں یہ پک کر سوکھ جاتا ہے۔ دوستو، بزرگوں، ساتھیوں، یہ پودا بہت کامیاب ہے، اجاڑ جگہوں پہ پایا جاتا ہے جہاں پر انسانی پاؤں بہت کم آتا ہو، وہاں یہ خود بخود اگ جاتا ہے۔ دوستو، اس کی اس خصلت کے لحاظ سے دنیا جگہ جگہ پر موجود ہے، اس لیے یہ بہت کامیاب ہے۔ اپنی افادیت میں یہ بہت فائدہ کرتا ہے۔ اللہ نے اس کے پتوں میں، اس کے زلال میں، اس کی جڑ میں یہ خصلت رکھی ہے کہ خون کو بند کر دے۔ خون کو بند ہی نہیں بلکہ اندرونی آنتوں کے زخموں کو بند بھی کرتا ہے۔ تو دوستو، بزرگوں، مری سے لے کے آنتوں تک جہاں بھی زخم پائے جاتے ہیں ان پر یہ بہت کارآمد ثابت ہوا ہے۔ مزاج اس کا اعصابی عضلاتی پایا جاتا ہے۔ افادیت کے لحاظ سے زخموں کو منجمد کرنا، خون کے بہاؤ کو بند کرنا اور اندرونی آنتوں میں متعفن مادے کو دور کرنا اور خون میں پس سیل کو صاف کرنا، یہ اس کے بہت گہرے فائدے ہیں۔ دوستو، بزرگوں اور ساتھیوں، یہ بوٹی بہت کامیاب ہے، جہاں ملے وہاں سے اس کو ضائع مت کیجیے گا، کیونکہ یہ پودا انسانی پاؤں سے، انسانی گزرگاہ سے دور رہتا ہے۔ اللہ آپ کا نگہبان اور آپ کو اس بوٹی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واللہ خیر، والسلام، اللہ حافظ۔